बारगाह रिसालत में सलाम और सलाम का हदिया निछावर कीजिए। फिर मैं आगे बढ़ूं। पढ़े दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व सय्यिदना हबीबना नबीना तरीमाना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलाम और सलाम अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बिरादरान इस्लाम, ये अमर हकीकत है कि हुजूर नबी करम शाह खैरुल उम्म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इल्म के सबूत में बेशुमार आयत कुरानिया और हदीस करीमा मौजूद हैं, मगर मैं अभी आपके सामने अहद रिसालत को बयान करना चाहता हूँ जो नबी गैरदानी से मुताल्लिक है, ताकि ये बात अच्छी तरह जाहिर हो जाए कि जमाना रिसालत के काफिर मुशरिक तो नबी गैरदानी के जलवे देकर ईमान ले आए, मगर अफसोस सदा अफसोस कि आज ईमान का दावा करने वाले, सुबह शाम रोजा नमाज की तबलीग करने वाले, अपने आप को मुसलमान कहलाने वाले नबी करीम गैरदानी का इनकार कर रहे हैं। तारीख का वो बाब निगाहों के सामने लाए कि जंगे बदर में जो काफिर गिरफ्तार हुए वो सारे के सारे बारगाह रिसालत में पेश कर दिए गए हैं। हुजूर नबी करम शाह खैरुल उम्म सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने जानिसार सहाबा किराम से मशवरा फरमा रहे हैं, ए सहाबा किराम, इन गिरफ्तार शुदगान के बारे में तुम्हारी क्या राय है? बाद ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम सब की राय ये है इन सबको कत्ल कर दिया जाए। किसी ने कहा, जो जिसका रिश्तेदार हो वही कत्ल करे, मगर रहमतुल लिल आलमीन ने फरमाया, ए लोगों, मेरी तजवीज ये है इन सबसे फिदिया लेकर इन्हें रिहा कर दिया जाए। लिहाजा काफिर फिदिया देकर रिहा होते रहे। उनके गिरफ्तार शुदगान में रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चचा जनाब हजरत अब्बास भी थे। हजरत अब्बास जंगे बदर में रवाना होते वक्त अपनी बीवी उम्मुल फजल को अंदर बुलाकर कहा था और एक अशरफियों की थैली दी थी और कहा था, इसे संभाल कर रखना, इसका राज किसी पर जाहिर मत करना, अगर मैं सलामत आ गया तो बहुत अच्छा, वरना इतनी अशरफिया फला को दे देना। जब हजरत अब्बास बारगाह रिसालत में हाजिर हुए तो हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास से फिदिया का मुतालबा किया। हजरत अब्बास ने सुनकर कहा कि मैं एक गरीब आदमी हूँ, मेरे पास कोई माल नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा जान, आपका वो माल कहाँ है जो जंगे बदर में आते वक्त अपनी बीवी उम्मुल फजल को दिया था और कहा था इसे संभाल कर रखना? ये सुनकर हजरत अब्बास पर रशिया हुआ तारी कि पैगंबर तो रखता है दिलों की बेखबरदारी। सुभान अल्लाह। हजरत अब्बास ने कहा, कसम है उस खुदा की जिसने आपको हक के साथ भेजा, यकीनन आप अल्लाह के रसूल हैं जो मक्का में रह के मदीने का हालात का इल्म रखता हो, वो कभी भी झूठा नहीं हो सकता। चुनांचे हजरत अब्बास ने फिदिया देकर रिहाई हासिल कर ली और कलमा पढ़कर मुशर्रफ इस्लाम हो गए। बिरादरान इस्लाम, देखा आपने कि हजरत अब्बास अब तक दौलत ईमान से महरूम थे, मगर जब उन्होंने हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इल्म गैब देख लिए तो मुशर्रफ इस्लाम हो गए। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि कोई दौलत ईमान से माला माल होता है, नबी करीम के जलवे देखकर दौलत ईमान से माला माल होता है, और वो कुछ वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मानकर भी गैरदानी का इनकार करते हैं। तारीख का वो बाब निगाहों के सामने लाए कि हबीब यमन अबू जहल ने हबीब यमनी को खबर भेजी कि मक्का में मोहम्मद बिन अब्दुल्ला एक नया दीन लेकर आया है, उसने लोगों को अपना गरीबीदा कर लिया है, उस दीन की इशाअत बड़ी तेजी से हो रही है, लिहाजा खबर पाते हुए तुम मक्का पहुंच जाओ। मक्का वालों पर तेरे बेशुमार एहसानात हैं, मक्का वाले तेरी बात मान लेंगे। हबीब अपनी खबर पाते ही मक्का पहुंच गया। अबू जहल ने उसकी बड़ी खातुर इज़्ज़ा की और यहाँ का सारा माजरा बयान किया। हबीब यमनी ने कहा कि बात तो दोनों फरीक के सुनकर ही फैसला किया जा सकता है, मैंने तेरी सुन ली, अब जरा मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की भी सुन लो, देख तो लो वो कैसे हैं और कहते क्या है। अबू जहल घबरा तो गया मगर कुछ कह ना सका। हबीब यमनी ने बारगाह नबवी में पैगाम भिजवाया कि मैं यमन से आया हूँ, मुलाकात करना चाहता हूँ। हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को साथ लेकर तशरीफ लाए। हुजूर के तशरीफ लाते ही सब लोग मरऊब हो गए, किसी में लब कशाई की हिम्मत ना रही। सही फरमाया है आला हजरत अलैहि तेरे आगे यूं ही दबे रचे फसा अरब के बड़े बड़े, कोई जाने मुंह में दबा नहीं, नहीं बल्कि जिस्म में जा नहीं।
آخرکار خود ہی اللہ کے محبوب دانۂ غیوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کچھ دیر بعد خود ہی فرمایا کہ بولو مجھے تم نے کیوں بلوایا ہے؟ حبیب اپنی گھبرا کر بولا میں نے سنا ہے آپ نبوت کے مدعی ہے، اگر آپ نبی ہے تو آپ کا معجزہ کیا ہے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو تو چاہے۔ عرض کرنے لگا جو میں چاہوں تو میں دو چیزیں چاہتا ہوں، اس وقت چاند اپنی روشنی پر ہے، اسے آپ دو ٹکڑے کر دیجئے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کی طرف انگلی کا اشارہ فرمایا، پورا چاند پھٹ کر دو ٹکڑا ہو گیا۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جس نے ٹکڑے کیے ہیں کمل کے وہ ہے نور حضرت کا ٹکڑا ہمارا نبی۔ ارشاد فرمایا دوسری بات کیا چاہتا ہے؟ عرض کرنے لگا یا رسول اللہ آپ خود ہی بتائیے میں دوسری بات کیا چاہتا ہوں۔ فرمایا سن تیری بے دستوں پر لڑکی ہے جس کے نہ ہاتھ ہے نہ کان ہے نہ پاؤں ہے، وہ تجھ پر بوجھ بنی ہوئی ہے، تو چاہتا ہے اسے شفا ہو جائے، جا میں نے وہاں اسے شفا بخش دی۔ یہ سن کر حضرت حبیب یمنی بے اختیار ہو گیا، کانپتی ہی آواز میں چیخا اے ابو جہل سن لے، اے امیہ سن لے، اور یہ مکہ کے در و دیوار سن لو اور گواہ ہو جاؤ میں صدق دل سے پڑھتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ چنانچہ حبیب یمنی اتنا کہہ کر اپنے گھر خوشی خوشی روانہ ہو گیا۔ رات کا وقت تھا، دروازے پر دستک دی، وہی بے دستوں پر لڑکی دروازہ کھولنے کے لیے باہر آئی، باپ کو دیکھ کر پڑھنے لگی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ حبیب یمنی حیرت زدہ ہو کر بولا بیٹی یہ کلمہ تجھے کہاں سے ملا اور تو کیسے اچھی ہو گئی؟ جواب ملا ابا جان میں ایک رات سو رہی تھی پر قسمت بیدار تھی، میں نے خواب میں دیکھا ایک سیاہ زلفوں والا چاند سے چہرے والا میرے خواب میں تشریف لایا اور مجھ سے کہنے لگا کہ بیٹی ہم تیرے باپ کو مکہ میں کلمہ پڑھا رہے ہیں، تو یہاں مسلمان ہو جا اور پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ چنانچہ جیسے ہی یہ کلمہ میں نے پڑھا صحت جسمانی اور روحانی دونوں نصیب ہو گئی۔ دیکھا برادران اسلام، دیکھا آپ نے یہ ہے ہمارے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دانی کے جلوے کہ مکہ میں رہ کر یمنی حبیب یمنی کے بیٹی کو کلمہ پڑھا رہے ہیں اور یہاں افطار و تشریف کا یہ عالم کہ اسے سینکڑوں میل دور اسے شفا کی دولت بخش رہے ہیں۔ یہی وہ ہمارے نبی کے غیب دانی کے جلوے دیکھ کر حبیب یمنی نے اپنے جبین و عقیدت کو مصطفیٰ جان رحمت کے قدمے ناز پر خم کر دیا اور کلمہ پڑھ کر مشرفہ اسلام ہو گئے۔ برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔